सुनो 20-11 غازی آباد आला के तीसरे राउंड का ये सनसनीखेज मुकाबला अब अपने इख्तितामी मराहिल में दाखिल हो चुका है, जहां धूल के बादलों में लिपटे दो ताकतवर बैलगाड़ियां फिनिश लाइन की जानिब बर्क रफ्तारी से बढ़ रही हैं। एक तरफ तोता बैल हाजी छीने आला अपनी गरजदार ताकत और बेमिसाल रफ्तार से ज़मीन को चीरता हुआ फातिहाना अंदाज में आगे निकलने की कोशिश कर रहा है। वहीं दूसरी जानिब शहजादा बैल 102 फतेह आला अपनी शहजादों वाली शान और कमाल की फुर्ती दिखाते हुए 1 इंच भी हार मानने को तैयार नहीं। तमाशाइयों का जोश आसमान को छू रहा है, हर सांस थमी हुई है, क्योंकि फतेह और शिकस्त का फैसला अब बस चंद लम्हों की बात है। ये दौड़ नहीं, अजमत का एक जिंदा मुजाहरा है। ये सिर्फ वीडियोस नहीं, ये मट्टी की खुशबू है, ये गलियों की गूंज, ये मस्जिद की बाज़गश्त है, ये मेलों की रौनक, ये रुत्तों की पहचान, ये पिंड की कहानी, ये दिल की ज़बान। अगर आपको इन लम्हों में अपना अक्स दिखे तो सब्सक्राइब करें, ये रिश्ता ना ठुके। बेल दबाएं ताकि हर नई सदा सब हजरात 20-11 गाजी आबाद आला के मैदान में बैलगाड़ी रेस का चौथा राउंड अपने इख्तितामी लम्हात को छू रहा है। धूल के बादल आसमान को छू रहे हैं और शायकीन का जोश अरूज पर है। नजरें जमाइए पूडा बैल 475 राजाना सिटी और अनमोल बैल 102 फतह पर। इनके ताकतवर बैल अपनी पूरी कुव्वत से जोर लगा रहे हैं। इनकी हर सांस, हर कदम फतह का ऐलान करता दिखाई देता है, जबकि दीगर दो गाड़ियां भी 1 इंच पीछे रहने को तैयार नहीं। फाइनल लाइन अब महज चंद गज की दूरी पर है। मैदान तमाशाइयों के नारों से गूंज रहा है, दिल की धड़कनें तेज हो चुकी हैं। ये तारीख बनने का लम्हा है, ये जीत की आखिरी कश्मकश। ये सिर्फ वीडियोस नहीं, ये मट्टी की खुशबू है, ये गलियों की गूंज, ये मस्जिद की बाज़गश्त है, ये मेलों की रौनक, ये रुत्तों की पहचान, ये पिंड की कहानी, ये दिल की ज़बान। अगर आपको इन लम्हों में अपना अक्स दिखे तो सब्सक्राइब करें, ये रिश्ता ना ठुके। बेल दबाएं ताकि हर नई सदा सबसे पहले आपके दिल तक जा पहुंचे वफा। गाजी आबाद के मैदान में धूल का तूफान उठा हुआ है। ये 5वें राउंड का फैसला कुन लम्हा है और फिनिश लाइन बस चंद कदम दूर है। तीनों गाड़ियां जान लगाए हुए हैं, मगर निगाहें टिकी हैं इन ताकतवर जोड़ी पर। लाडला बैल 276 और अबाबील बैल 20-11 के शानदार घसीटे पर। अखाड़े का हर जर्रा उनकी सांसों की तेजी और जोरदार कदमों से थरथरा रहा है। मुकाबला इतना सख्त है कि कंधे से कंधा छूता नजर आ रहा है। हुजूम दीवाना हो चुका है, उनके शोर से आसमान गूंज रहा है। कौन तारीख रकम करेगा, कौन बनेगा आज का फातेह? एक आखिरी जोर, एक आखिरी धक्का और ये रेस अपने अंजाम को पहुंचने वाली है। ये सिर्फ वीडियोस नहीं, ये मट्टी की खुशबू है, ये गलियों की गूंज, ये मस्जिद की बाज़गश्त है, ये मेलों की रौनक, ये रुत्तों की पहचान, ये पिंड की कहानी, ये दिल की ज़बान। अगर आपको इन लम्हों में अपना अक्स दिखे तो सब्सक्राइब करें, ये रिश्ता ना ठुके। बेल दबाएं ताकि हर नई सदा सबसे पहले आपके दिल तक जा पहुंचे वफा। धूल का तूफान आसमान छू रहा है। 20-11 के इस शानदार दिन गाजिया आबाद आला में जारी बैलगाड़ी रेस का छठा और इंतहाई सनसनीखेज राउंड अपने इख्तिताम को पहुंच रहा है। फिनिश लाइन महज चंद कदम के फासले पर है और चारों गाड़ियां अपनी तमाम तर कुव्वत के साथ एक दूसरे पर सबकत ले जाने को बेताब हैं, मगर निगाहें मरकज हैं सिर्फ शाहीन बैल 130 मुराद और चिंग्याना बैल 496 पर। हाँ, ये दोनों देव हैकल बैल अपनी जोरदार सांसों और बेमिसाल ताकत के साथ एक दूसरे के शाना बशाना दौड़ रहे हैं, जमीन को लरजाते और धूल के बादल उड़ाते हुए। तमाशाइयों का जोश व खरोश उरूज पर है,
ہر طرف نعرے گونج رہے ہیں اور ہر دل اس سنسنی خیز لمحے کا فیصلہ سننے کو بے چین ہے۔ کون بنے گا اس دھول بھرے جنگ کا فاتح؟ شاہین بیل 130 یا چنگیاڑا بیل 496؟ فیصلہ بس چند لمحوں کی دوری پر ہے۔ 20/11 کو غازیہ آباد آلہ میں جاری بیل گاڑی ریس کے 7ویں اور فیصلہ کن راؤنڈ میں میدان دھول کے بادلوں میں چھپ چکا ہے۔ یہ مقابلہ صرف رفتار کا نہیں بلکہ طاقت اور جذبے کی انتہا کا ہے، جہاں تمام 7 گاڑیاں فنش لائن کی جانب ایک طوفان کی طرح بڑھ رہی ہیں۔ خصوصی طور پر لاکھا عربی بیل 166، 167 اور لاکھا بیل 61 آلہ کی ناقابل یقین جوڑی نے اپنی برق رفتاری اور بے مثل طاقت سے سب کو حیران کر دیا ہے۔ وہ اس وقت ہوا سے باتیں کرتے نظر آتے ہیں اور سب سے آگے نکلنے کو بے تاب ہیں۔ فنش لائن کے دہانے پر پہنچ کر ہر گاڑی وان اپنے بیلوں کو آخری زور لگانے کا اشارہ دے رہا ہے۔ سانسیں تھم سی گئی ہیں اور یہ کانٹے دار مقابلہ تاریخ رقم کرنے جا رہا ہے۔ یہ صرف ویڈیوز نہیں، یہ مٹی کی خوشبو ہے، یہ گلیوں کی گونج، یہ مسجد کی بازگشت ہے، یہ میلوں کی رونق، یہ رتوں کی پہچان، یہ پنڈ کی کہانی، یہ دل کی زبان۔ اگر آپ کو ان لمحوں میں اپنا عکس دکھے تو سبسکرائب کریں، یہ رشتہ نہ ٹھکے۔ بیل دبائیں تاکہ ہر نئی صدا سب سے پہلے آپ کے دل تک جا پہنچے۔ وفا اوئے ہوئے ہوئے، دیکھو یہ ہے مقابلہ۔ کالے بیلوں والی گاڑی اور سفید بیلوں والی گاڑی ایک ایک انچ پر لڑ رہے ہیں۔ جوانوں نے جان لگا دی ہے، گاڑیاں نہیں ہوا سے باتیں کر رہے ہیں۔ جی جی جی، کیا منظر ہے، کیا تیزی ہے۔ آہا ہائے ہائے، دیکھیں کیا منظر ہے۔ لال گاڑی اور کالی گاڑی کندھے سے کندھا چھوتی ہوئی مٹی اڑا رہی ہیں، زمین کانپ رہی ہے۔ ہمارے جوانوں کی بہادری۔ یہ مقابلہ ہے یا قیامت؟ کون جیتے گا؟ کون بنے گا آج کا سلطان؟ ماشاءاللہ۔ او ہائے، اوئے ہوئے، دیکھو دیکھو کیا سما ہے۔ 2 بیل گاڑیاں بجلی کی رفتار سے زمین چومتی ہوئی ایک دوسرے کو کاٹنے کی زوردار کوشش میں ہیں۔ وہ دیکھو، جوانے نے پوری جان لگا دی اور ایک گاڑی دوسری کے شانے سے شانہ ملائے آگے نکلنے والی ہے۔ پورا میدان گونج اٹھا ہے۔ واہ، کیا ریس ہے۔ سامعین محترم، نگاہیں اسکرین پر جمائے رکھیے۔ الغازی آباد کے میدان میں دھول کے بادل اس طرح چھا گئے ہیں کہ دیکھنے والوں کے دل بھی ریت کے طوفان میں شامل ہو گئے ہیں۔ یہ بیل گاڑی ریس کا اختتامی حصہ ہے اور 20/11 آلہ کا یہ میدان آج ایک تاریخی مقابلے کا گواہ بن رہا ہے۔ 6 بیل گاڑیاں، مگر مقابلہ ایسا کہ تاریخ میں سنہری حروف سے لکھا جائے گا۔ اس وقت میدان سمٹ کر محض 2 عظیم طاقتوں کے درمیان رہ گیا ہے۔ ایک طرف پوڈا بیل 475 رجانا سٹی کی بجلی سی رفتار، اور دوسری طرف انول بیل 102 فتح کی طوفانی قوت۔ ان کے طاقتور بیلوں کی چال میں نہ صرف رفتار ہے بلکہ ایک بے مثال خوبصورتی اور قوت برداشت بھی جھلک رہی ہے۔ دونوں گاڑیوں کے ڈرائیور اپنی تمام تر مہارت اور قوت آزمائی پر لائے ہوئے ہیں۔ ان کے چابک ہوا میں بجلی کی طرح لہرا رہے ہیں اور بیلوں کی سانسوں کی آواز دھول کے طوفان میں بھی ایک سنسنی پیدا کر رہی ہے۔ ہر گزرتے لمحے کے ساتھ فتح کا پرڑا کبھی ادھر تو کبھی ادھر جھول رہا ہے۔ تماشائیوں کا شور آسمان کو چھو رہا ہے۔ ان کے دلوں کی دھڑکنیں اس دھول بھرے میدان میں سنائی دے رہی ہیں۔ پوڈا بیل کا ڈرائیور ایک آخری جھٹکا دیتا ہے اور بیل ایک جنونی رفتار سے آگے بڑھتے ہیں، مگر انمول بیل کے ڈرائیور نے بھی ہمت نہیں ہاری۔
ان کے بیل بھی اپنی پوری قوت سے فنش لائن کی جانب لپک رہے ہیں۔ اب فنش لائن بس چند قدم دور ہے۔ یہ تاریخی لمحہ ہے۔ گرد و غبار میں چھپا ہوا کون سا بیل فاتح کا تاج پہنے گا؟ یہ سنسنی خیز اختتام، یہ بے مثال جد و جہد الغازی آباد کے میدان میں آج ایک نیا ہیرو جنم لے رہا ہے۔